बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 TV का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। प्राइड इंडिया आपके लिए लाए हैं हाइड्रा, FTL और बफर जोन से पाक प्लॉट्स स्पॉट रजिस्ट्रेशन के साथ। ऑर्किड रेजिडेंसी की शानदार कामयाबी के बाद लाए हैं आपके लिए ऑर्किड रेजिडेंसी फेज 2 बालापुर में फुल्ली डेवलप्ड गेटेड कम्युनिटी से जुड़ा वेंचर, जिसमें चिल्ड्रंस पार्क, लैंडस्केप गार्डन और मस्जिद जैसी बेशुमार एमिनिटीज के साथ ओपन प्लॉट्स दस्तयाब हैं। संतोष नगर से सिर्फ 10 मिनट के फासले पर ऑर्किड रेजिडेंसी फेज 2, वेयर लाइफ कम्स अलाइव। ट्रंप कुछ देर बाद ज़ेलेंस्की और यूरोपीय लीडर्स से मिलेंगे। यूक्रेन के सदर से कहा, क्राइमिया पर दावा छोड़ दें, नाटो में शामिल होने की जिद न करें। रशिया सिफारती कोशिशों की तौहीन कर रहा है, ज़ेलेंस्की ने लगाया इल्जाम। बातचीत के दौरान हमले भी जारी, यूक्रेन में 10 हलाक। पुतिन ने की मोदी से बातचीत, अलास्का मीटिंग के नतीजों से वाकिफ कराया। दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात को और बेहतर बनाने से इत्तेफाक। गाजा में भूख से 5 फलस्तीनियों की मौत, बमबारी और शेलिंग में 17 जाँ बहक, मदद हासिल करने वाले भी शामिल। इसराइल सोचे समझे मंसूबे के तहत गाजा में भूख और कहत पैदा कर रहा है, एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट। इसराइल में हजारों फौजी लापता, IDF को मैन पावर की कमी का सामना, बैरूनी मुल्कों में रहने वाले यहूदियों को लाने की कोशिशें। एक इसराइली के बजाय 50 फलस्तीनियों को मारो, मुस्तकबिल की नस्लों के लिए हजारों फलस्तीनियों को हलाक करना जरूरी, मिलिट्री इंटेलिजेंस चीफ का वीडियो। NDA नायब सदारती उम्मीदवार के ऐलान के बाद तमिलनाडु में हलचल, स्टालिन ने इंडिया इत्तेहाद से कहा, तमिल को उम्मीदवार बनाया जाए। इलेक्शन कमीशन ने 65 लाख लोगों के नाम और तफसीलात जारी किए। अपोजिशन पार्टियों ने कहा, इलेक्शन कमिश्नर्स तरफदारी कर रहे हैं। मुंबई में बारिश से आम जिंदगी पटरी से उतरी, शहर में अफरा तफरी। तेलंगाना में बारिश जारी, हैदराबाद में टूटी सड़कों से शहरियों को मुश्किलें। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील। सबसे पहले बात फ़लस्तीन की। गाजा में इसराइल की बमबारी और भूख से मौतों का सिलसिला जारी है। गाजा की वजारत सेहत ने बताया कि पिछले 24 घंटों में ग़िज़ा की कमी की वजह से 5 फ़लस्तीनी जाँ बहक हो गए, इनमें बच्चे भी शामिल हैं। इसराइल ने गाजा में हमले तेज़ कर दिए हैं। पीर को सुबह से दोपहर तक कम से कम 17 फ़लस्तीनी इसराइल के हमलों में जाँ बहक हुए हैं। इनमें वो लोग भी शामिल हैं जो मदद हासिल करने के लिए जमा हुए थे। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने गाजा में भूख और कहत पैदा करने की पॉलिसी पर तनकीद की है और कहा है कि इसराइल की मुजरिम हुकूमत एक सोचे समझे मंसूबे के तहत एक पॉलिसी पर अमल कर रही है। इससे ये साबित हो गया कि गाजा के निहत्ते फ़लस्तीनियों को भूखा रखना इसराइली निज़ाम की मुनज़्ज़म पॉलिसी है। एमनेस्टी ने कहा कि ये सबूत दुनिया के मुंह पर तमाचा है जो कई दहों से इसराइल को छूट देती रही है। एमनेस्टी की रिपोर्ट में कहा गया कि गाजा की नाकाबंदी फौरी और किसी शर्त के बगैर हटाई जाए, मुस्तकिल जंगबंदी लागू की जाए और उन तमाम साजिशों को रोका जाए जिनका मकसद फ़लस्तीन की ज़मीन पर कब्ज़ा करना है। एमनेस्टी ने कहा कि 2 मार्च से इसराइल सख्त नाकाबंदी पर अमल कर रहा है और किसी भी किस्म की इंसानी मदद को दाखिल होने नहीं दे रहा है।
غازہ کی سول ڈیفنس ایجنسی نے بتایا کہ اتوار کو 18 فلسطینی الگ الگ حملوں میں جاں بحق ہوئے۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ اسرائیلی فوج سپاہیوں کی کمی کے سنگین مسئلے سے دوچار ہے اور وہ بیرونی ملکوں کے یہودیوں کو بھرتی کرنے کے لیے کام کر رہی ہے۔ ایک اندازے کے مطابق اسرائیلی فوج میں کم سے کم 12,000 سپاہیوں کی کمی ہے۔ آرمی ریڈیو اسٹیشن نے بتایا کہ اس کمی کو دور کرنے کے لیے بیرونی ملکوں میں رہنے والے یہودیوں سے بات چیت کی جا رہی ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ اسرائیلی فوج میں مین پاور کی شدید قلت کا سامنا ہے۔ کٹر یہودیوں کا ایک گروپ جنگ میں حصہ لینے کے خلاف ہے۔ اس گروپ سے تعلق رکھنے والے ہزاروں سپاہی لاپتہ بتائے گئے ہیں۔ یہ خبر ایک ایسے وقت سامنے آئی ہے جب حال ہی میں اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو نے غازہ پر قبضے کی بات کی ہے۔ ڈاکٹرز وداؤٹ بارڈرز تنظیم نے کہا ہے کہ جب سے امریکہ کے ایک ادارے کی طرف سے غازہ میں مدد کی تقسیم شروع ہوئی ہے، زخمی ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 3 گنا بڑھ گئی ہے۔ ڈپٹی میڈیکل کوآرڈینیٹر محمد ابو مصعب نے ایک ویڈیو بیان میں یہ بات کہی۔ انہوں نے بتایا کہ غازہ کا ہیلتھ سسٹم ٹوٹ چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہیلتھ سیکٹر کسی کمزور ڈھانچے کی طرح ہو گیا ہے، اس کی شکل اب ڈراؤنی ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب غازہ کے ہاسپٹلز میں ICU کی سہولتیں نہیں ہیں۔ 7 اکتوبر 2023 کے بعد سے اسرائیل کے حملوں میں 62,000 فلسطینی جاں بحق ہوئے ہیں۔ اسرائیل میں اتوار کو ہزاروں لوگوں نے جنگ ختم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے سڑکوں پر مظاہرہ کیا۔ تل ابیب میں ہزاروں لوگ جمع ہوئے۔ انہوں نے فوری جنگ بندی اور ہوسٹیجز کی رہائی کا مطالبہ کیا۔ اسرائیلی میڈیا میں کہا گیا کہ پورے اسرائیل میں 10 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے حصہ لیا۔ صرف تل ابیب میں 5 لاکھ لوگ جمع ہوئے اور مظاہرے میں شرکت کی۔ احتجاجی لیڈرز نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے مطالبہ کیا کہ وہ اسرائیل پر امن قائم کرنے کے لیے دباؤ ڈالیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو نے اس ہڑتال پر تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ اس ہڑتال کی وجہ سے ہوسٹیجز کی رہائی اور دور ہوئی ہے، لیکن ہوسٹیجز کی تنظیم نے یعنی ان کے رشتہ داروں کی تنظیم نے نتنیاہو پر تنقید کی اور کہا کہ وہ عوام کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کئی سمجھوتوں کو نتنیاہو نے رد کر دیا جن کی وجہ سے ہوسٹیجز کو واپس لایا جا سکتا تھا۔ غازہ جنگ کے 682 دن پورے ہو گئے ہیں۔ اسرائیل سے ایک ریکارڈنگ سامنے آئی ہے جس میں ملٹری انٹیلیجنس کے سابق چیف کو یہ کہتے ہوئے سنا گیا کہ غازہ میں ہزاروں فلسطینیوں کی ہلاکتیں ضروری ہے۔ اسرائیلی فوج کے میجر جنرل اہارون حلیمہ کو یہ کہتے ہوئے سنا گیا کہ 7 اکتوبر کو جو کچھ ہوا اس کے بعد ایک اسرائیلی کے بدلے 50 فلسطینی مرنے چاہیے۔ اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا کہ مرنے والے بچے ہیں۔ غازہ میں 50,000 لوگ مر چکے ہیں۔ مستقبل کی نسلوں کے لیے یہ ضروری ہے کہ فلسطینیوں کو مارا جائے۔ یہ بات صاف نہیں ہے کہ یہ ویڈیو کب کا ہے، لیکن غازہ میں 50,000 ہلاکتیں مارچ کے مہینے میں ہوئی تھیں۔ فوجی عہدیدار کو یہ کہتے ہوئے سنا گیا کہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ ہر وقت انہیں احساس ہونا چاہیے کہ نکبہ کیا تھا اور نکبے کا احساس فلسطینیوں کو ہونا چاہیے۔ نکبہ اس واقعے کو کہتے ہیں جب 1948 میں 7 لاکھ سے زیادہ فلسطینیوں کو فلسطینی گھروں سے نکالا گیا تھا۔ اسرائیل کے چینل 12 کو ایک بیان دیتے ہوئے اس دوران اس آرمی عہدیدار نے کہا کہ یہ بات چیت بند فورم میں ہوئی تھی، میں صرف افسوس کا اظہار کر سکتا ہوں۔ اس نے کہا کہ یہ بات چیت کا ایک حصہ ہے اور اس سے مکمل تصویر سامنے نہیں آتی۔ غازہ جنگ کے لیے اسرائیل پر تنقیدیں بڑھتی جا رہی ہیں اور وہ دنیا بھر میں اکیلا پڑتا جا رہا ہے اور خود اپنے اتحادیوں سے محروم ہوتا جا رہا ہے۔ آسٹریلیا نے اسرائیل کے کٹر سیاستدان کے داخلے پر پابندی لگا دی ہے۔ غازہ اور مغربی کنارے کے بارے میں بیانات پر رکن پارلیمنٹ سماروت مینچوریا پر یہ پابندی لگائی گئی ہے۔ وہ سڈنی اور میلبورن میں بعض پروگرامز میں حصہ لینے والا تھا۔ ڈائریکٹ انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو شروعات کرتے ہیں یوکرین سے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اب سے کچھ دیر بعد یوکرین کے صدر وولودیمیر زیلنسکی سے ملاقات کرنے والے ہیں۔ ایسا معلوم ہوا کہ ٹرمپ نے زیلنسکی سے کہا ہے کہ وہ کرائمیا پر اپنا دعویٰ چھوڑ دیں اور کبھی نیٹو میں شامل ہونے پر اصرار نہ کریں۔ زیلنسکی واشنگٹن پہنچ چکے ہیں۔ بعض اہم یورپی لیڈرز بھی ٹرمپ زیلنسکی میٹنگ کے موقع پر موجود رہیں گے۔ ٹرمپ اس بات پر زور دے رہے ہیں کہ زیلنسکی رشیا کی شرطیں قبول کر لیں تاکہ جنگ بندی ہو سکے۔ اس کے علاوہ یوکرین کی سیکیورٹی ضمانتوں کے بارے میں بھی بات چیت ہو رہی ہے۔ پچھلے دنوں ٹرمپ کے ساتھ چھوٹی ملاقات میں صدر پوٹین نے اس بات سے اتفاق کیا تھا کہ وہ یوکرین کو سیکیورٹی ضمانتیں دیں گے۔ انہوں نے قبضہ کیے ہوئے بعض علاقے چھوڑنے کی بھی پیشکش کی ہے۔ اس دوران زیلنسکی نے کہا کہ ماسکو سفارتی کوششوں کی توہین کر رہا ہے۔ انہوں نے یہ بات ایک ایسے وقت کہی جب رشیا کے تازہ حملوں میں یوکرین میں 11 لوگ ہلاک ہو گئے۔ برطانیہ کے وزیر اعظم کیئر سٹارمر اور دوسرے یورپی لیڈرز واشنگٹن پہنچ چکے ہیں۔ یورپی کمیشن کی صدر، نیٹو چیف، فرانس، جرمنی، اٹلی اور فن لینڈ کے لیڈرز بھی واشنگٹن میں ہیں۔
रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी से टेलीफोन पर बातचीत की और उन्हें अलास्का में हाल ही में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ उनकी मुलाकात के बारे में बताया। वजीर आजम ने इस मौके पर पुतिन का शुक्रिया अदा करते हुए मसले को बातचीत और डिप्लोमेसी के जरिए हल करने के इंडिया के स्टैंड को दोहराया। उन्होंने ये बात दोहराई कि इंडिया इस सिलसिले में तमाम कोशिशों की तायीद करता है। उन्होंने यूक्रेन मसले के अलावा आपसी ताल्लुकात के बारे में भी बातचीत की। दोनों लीडर्स ने इंडिया और रशिया के दरमियान खुसूसी स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप को और मजबूत बनाने के रास्तों पर भी गौर किया। दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने एआई से चलने वाले एक पैसेंजर कॉरिडोर का आगाज किया है, जिसके तहत मुसाफिर अपनी दस्तावेजात पेश किए बगैर चंद सेकंड में इमिग्रेशन क्लियर कर सकते हैं। इस प्रोग्राम को ट्रैवल विदाउट बॉर्डर्स का नाम दिया गया है। यह स्मार्ट ट्रैवल टेक्नोलॉजी एक अहम छलांग है। डायरेक्टरेट ऑफ रेसिडेंसी एंड फॉरेन अफेयर्स लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अहमद अल मर्री ने कहा कि यह कॉरिडोर एक साथ 10 मुसाफिरों से डील कर सकता है। दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट दुनिया के मसरूफ एयरपोर्ट्स में से एक है। चाइना के वज़ीर ख़ारजा वांग यी एक अहम दौरे पर इंडिया पहुंचे। वो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवाल की दावत पर यह दौरा कर रहे हैं। इस दौरे के दौरान चाइना के वज़ीर ख़ारजा सरहदी मसाइल पर खुसूसी नुमाइंदों की बातचीत के 24वें राउंड में हिस्सा लेंगे। इंडिया पहुंचने के बाद चाइना के वज़ीर ख़ारजा ने फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर से मुलाकात की। वो मंगल को वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात करेंगे। ये दौरा एक ऐसे वक्त हो रहा है जब वज़ीर आज़म मोदी 31 अगस्त और 1 सितंबर को चाइना का दौरा करने वाले हैं, जहां पर वो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन समिट में हिस्सा लेंगे। एनडीए की तरफ से नायब सदर के चुनाव के लिए महाराष्ट्र के गवर्नर सीपी राधाकृष्णन को मैदान में उतारने के बाद तमिलनाडु में सरगर्मियां तेज हो गई हैं। सीपी राधाकृष्णन का ताल्लुक भी तमिलनाडु से है। मालूम हुआ कि डीएमके ने इंडिया ब्लॉक को मशवरा दिया है कि वो भी एनडीए उम्मीदवार के मुकाबले में तमिलनाडु के एक उम्मीदवार को मैदान में उतारें। राधाकृष्णन को एक ऐसे वक्त वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में उम्मीदवार बनाया गया है जब अगले साल तमिलनाडु में असेंबली इलेक्शंस होने वाले हैं और बीजेपी तमिलनाडु में अपने कदम जमाना चाहती है। डीएमके ने कहा कि राधाकृष्णन की उम्मीदवारी एक चाल है। नायब सदर का इलेक्शन 9 सितंबर को होने वाला है। बिहार एसआईआर और दूसरे मसाइल पर पार्लियामेंट में गड़बड़ जारी रही। अपोजिशन की गड़बड़ की वजह से कार्रवाई को फिर मुलतवी करना पड़ा। बाज बिल्स पर भी कार्रवाई हुई। अपोजिशन पार्टियों ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर ज्ञानेश्वर कुमार का जवाब देते हुए इलेक्शन कमीशन पर वोट चोरी के इल्जाम को दोहराया। कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टियों, टीएमसी और डीएमके लीडर्स ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। इस मौके पर कांग्रेस के गौरव गोगोई ने इल्जाम लगाया कि इलेक्शन कमीशन उन ओहदेदारों के हाथों में है जो तरफदारी कर रहे हैं। तृणमूल कांग्रेस की रुकन पार्लियामेंट महबूबा मोइत्रा ने इल्जाम लगाया कि इलेक्शन कमीशन अपने फर्ज से गफलत बरत रहा है। डीएमके लीडर तिरुचि सिवा ने सवाल किया कि हुक्मरान पार्टी क्यों एसआईआर पर बहस नहीं करा रही है। सीपीआईएम के जॉन ब्रिटाज ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर ज्ञानेश्वर कुमार पर तनकीद की और कहा कि उन्हें इस ओहदे पर रहने का कोई हक नहीं है। समाजवादी पार्टी लीडर राम गोपाल यादव ने कहा कि पार्टी ने 18,000 वोटर्स के बारे में 2022 में शिकायतें की थी, लेकिन इस पर कोई कार्रवाई नहीं की गई। आरजेडी लीडर मनोज झा ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर तनकीद करते हुए कहा कि हमें उनकी शक्ल में बीजेपी का एक तर्जुमान नजर आया। एक दिन पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दूसरे इलेक्शन कमिश्नर्स ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वोट चोरी के इल्जामात को रद्द कर दिया था और कांग्रेस लीडर राहुल गांधी को चैलेंज किया था या उनसे कहा था कि वो 7 दिन के अंदर हलफनामे पर दस्तखत करें या फिर अपना बयान वापस लें और माफ़ी मांगें। इलेक्शन कमीशन ने यह भी कहा था कि वोट चोरी जैसे अल्फाज इलेक्शन कमीशन की तौहीन है जो कि एक दस्तूरी इदारा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने पीर को उन 65 लाख लोगों के नाम सामने लाए जिन्हें बिहार एसआईआर के दौरान वोटर लिस्टों से निकाल दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में इलेक्शन कमीशन को हिदायत दी थी कि 19 अगस्त तक उनके नाम सामने लाए जाएं और 22 अगस्त तक रिपोर्ट पेश की जाए। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर बिहार ने बताया कि रोहतास, बेगूसराय, अरवाल और दूसरे मकामात पर पोलिंग स्टेशंस पर इन लोगों की लिस्टें लगा दी गई हैं। इन लिस्टों में उन वोटर्स के नाम शामिल हैं जो गायब हैं या नकल मकानी कर चुके हैं या मर चुके हैं। इलेक्शन कमीशन की तरफ से बिहार एसआईआर को कई सियासी पार्टियों ने चैलेंज किया है, बाज़ एनजीओज़ ने भी चैलेंज किया है। मुंबई और महाराष्ट्र के दूसरे मकामात पर ज़बरदस्त बारिश हो रही है। मुंबई में कई जगह सड़कों पर पानी जमा हो गया जिसकी वजह से आम जिंदगी पटरी
سے اتر گئی۔ عہدیداروں نے وارننگ دی ہے کہ سمندر سے بڑی بڑی موجیں اٹھیں گی۔ شہر میں مزید بارش کی وارننگ جاری کی گئی ہے۔ ناندیڑ میں 5 لوگ لاپتہ ہیں۔ مہاراشٹر کے دارالحکومت میں سکول بند کر دیے گئے۔ میٹرو سروس اور لوکل ٹرینز بھی متاثر ہوئی۔ ممبئی شہر میں کئی جگہ افراتفری دیکھی گئی۔ پانی جمع ہونے کی وجہ سے کئی کلومیٹر دور تک ٹریفک جام رہی۔ تلنگانہ میں بھی کئی مقامات پر بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ حیدرآباد میں وقفے سے بارش ہوئی۔ کئی جگہ سڑکیں ٹوٹ پھوٹ گئی ہیں، جس کی وجہ سے لوگوں کو مشکلیں پیش آ رہی ہیں۔ موسم عہدیداروں نے اور زیادہ بارش کی پیش قیاسی کی ہے۔ ہمایت ساگر میں پانی کے بہاؤ کی وجہ سے عہدیدار چوکس ہیں اور فلڈ وارننگ جاری کی گئی ہے۔ آندھرا پردیش میں بھی بارش ہو رہی ہے۔ تلنگانہ میں کئی پروجیکٹ سے پانی چھوڑا جا رہا ہے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ ٹرمپ کچھ دیر بعد زیلنسکی اور یورپی لیڈرز سے ملیں گے۔ یوکرین کے صدر سے کہا کرائمیا پر دعویٰ چھوڑ دیں، نیٹو میں شامل ہونے کی ضد نہ کریں۔ رشیا سفارتی کوششوں کی توہین کر رہا ہے، زیلنسکی نے لگایا الزام۔ بات چیت کے دوران حملے بھی جاری، یوکرین میں 10 ہلاک۔ پوٹین نے کی مودی سے بات چیت، الاسکا میٹنگ کے نتیجوں سے واقف کرایا، دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کو اور بہتر بنانے سے اتفاق۔ غازہ میں بھوک سے 5 فلسطینیوں کی موت، بمباری اور شیلنگ میں 17 جاں بحق، مدد حاصل کرنے والے بھی شامل۔ اسرائیل سوچے سمجھے منصوبے کے تحت غازہ میں بھوک اور قحط پیدا کر رہا ہے، ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ۔ اسرائیل میں ہزاروں فوجی لاپتہ، آئی ڈی ایف کو مین پاور کی کمی کا سامنا، بیرونی ملکوں میں رہنے والے یہودیوں کو لانے کی کوششیں۔ ایک اسرائیلی کے بجائے 50 فلسطینیوں کو مارو، مستقبل کی نسلوں کے لیے ہزاروں فلسطینیوں کو ہلاک کرنا ضروری، ملٹری انٹیلیجنس چیف کا ویڈیو۔ این ڈی اے نائب صدارتی امیدوار کے اعلان کے بعد تمل ناڈو میں ہلچل، اسٹالن نے انڈیا اتحاد سے کہا تمل کو امیدوار بنایا جائے۔ الیکشن کمیشن نے 65 لاکھ لوگوں کے نام اور تفصیلات جاری کیے، اپوزیشن پارٹیوں نے کہا الیکشن کمشنرز طرفداری کر رہے ہیں۔ ممبئی میں بارش سے عام زندگی پٹری سے اتری، شہر میں افراتفری، تلنگانہ میں بارش جاری، حیدرآباد میں ٹوٹی سڑکوں سے شہریوں کو مشکلیں۔ یہ تھی آج کی خبریں، پھر جو الافراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔